Assalamu alaikum, hello and welcome to our special transmission for ICC Champions Trophy 2025 पाकिस्तान। और वही हुआ जिसका डर था, कहना भी अजीब लग रहा है, वही हुआ जो हम सब ने इंक्लूडिंग फैंस ऑफ पाकिस्तान टीम सब ने एक्सपेक्ट किया था। पाकिस्तान टीम इस बार अगर मगर की झंझट में भी नहीं पड़ा और इवेंट से सीधा बाहर हो गया। तो किस्सा तमाम, हम अपनी ही पार्टी से बाहर हो गए। जो हमारा इवेंट था, जिसके लिए इतना शोर मचा था, जिसके लिए इतनी तैयारियां की, उसमें पाकिस्तान वो टीम बनी जो बिना कोई मैच जीते इवेंट से बाहर हो गई है। अब एक आखिरी मैच बचा है बांग्लादेश के साथ, तो उसमें ये डिसाइड होगा कि चैम्पियंस ट्रॉफी की सबसे नाकारा टीम कौन सी है, ये पता चल जाएगा। बस उसमें जो हारेगा वो लास्ट ही हो जाएगा। खैर, तो चैम्पियंस ट्रॉफी की तारीख में अब तक 3 बार ऐसा हुआ है जब मेज़बान टीम जो है वो ही शुरू के राउंड में बाहर हो गई है। वो स्टैट भी हम आपको स्क्रीन पर दिखाएंगे कि कब कब ऐसा हुआ। 2006 में भारत के साथ ऐसा हुआ, 2009 में जनूबी अफ्रीका के साथ ऐसा हुआ, और अब पाकिस्तान वो टीम बनी है। लेकिन पाकिस्तान का मुसलसल ये तीसरा आईसीसी इवेंट है जिसमें हम पहले राउंड में बाहर हुए हैं। तो अब हमको इसकी आदत हो गई है, और अभी फिर कोई कहेगा कि हम इस पे पूरा एक बड़ा तब्दीली लाएंगे, सर्जरी होगी, चीज़ें ठीक करेंगे, और उसके बाद फिर हम बस वो बैंडेड लगा के उसको आगे बढ़ा देंगे, कोई सर्जरी वर्जरी नहीं होगी। तो अब अच्छा है कि ये भी कहना ठीक है कि इस इवेंट की जो सबसे वीक टीमें थी वो बाहर हो गई हैं। तो अब मुकाबला ज़रा तगड़ी टीमों के दरमियान होगा तो और मज़ा आएगा। मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल। यहाँ पे हमारे साथ है कामरान अकमल और बासित अली, और शाहिद साहब भी हमारे साथ होंगे टेलीफोन लाइन पे, उनको ले लेंगे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम। अफसोस बहुत है लेकिन एक्सपेक्टेड यही था, तो इस वजह से कोई सरप्राइज तो नहीं है कामरान? मेरे लिए तो कोई सरप्राइज नहीं था। मैंने तो अभी मैचेस शुरू नहीं हुए थे उस वक्त ही कह दिया था कि बड़ी बात होगी पाकिस्तान टीम एक मैच भी जीत जाए। अभी एक मैच तो रहता है, लेकिन यह है कि नज़र आ रहा था, और आप देखें जैसी टीम अनाउंस की थी वैसी परफॉर्मेंस है। जितनी एबिलिटी है, जितनी स्किल है, उसके मुताबिक उन्होंने परफॉर्मेंस उतनी दी है। हमने आगे का सोचा नहीं, बड़ा सोचा नहीं है कि हमने कैसे परफॉर्म करना है। और इसके कसूरवार कौन है, किससे पूछा जाएगा? मेरी रिक्वेस्ट है चेयरमैन साहब से कि आप जब चीफ मिनिस्टर पंजाब बने थे ना, बड़ा अप्रिशिएट किया, बड़ा काम किया आपने, स्टेडियम बनाए, बड़ा अप्रिशिएट किया, वो काम कर दिया जो कोई भी नहीं कर सकता था, आपने किया, दिल लगाया, ध्यान दिया। अब ये है कि क्रिकेट की तरफ ध्यान दे दें और पूछे, पहले ये एहतसाब करें कि ये टीम बनाई है, उनसे कोई पूछगिछ होगी कि नहीं, कि वैसे ही जाने देंगे? जैसे पूछगिछ क्या, सैक होने चाहिए इस वक्त सेलेक्टर सारे। मैं इट्स नॉट बिकॉज हार जीत, कामरान मसला हार जीत नहीं है, वही कह रहा हूं, मसला जिद और एरोगेंस है कि दुनिया को नजर आ रहा था कि पाकिस्तान टीम के साथ क्या होगा। तो ये इस इवेंट तो से इनको पहले कैसे नहीं नजर आ रहा? इस इवेंट से पहले 8 इवेंट आप भूल जाएंगे, वहाँ पे वो नहीं था मसला, एरोगेंट वहाँ पे नहीं थे। मुझे बताएं, वहाँ पे ईगो नहीं हो रही थी इनको कि वो किसी की बात नहीं सुनते थे, बातों से वो कह रहे थे जवाब हम ग्राउंड में देंगे, हम ग्राउंड में करके दिखाएंगे। क्या उस वक्त नजर नहीं आता था? क्या एरोगेंट उस वक्त नहीं थी? कोई सोचे ना, मुझे बताएं, क्या उस वक्त ये नहीं सोचते थे कि कोई ये हमारा कप्तान है, इसके मतलब कोई बात करके देखे कि ये उस वक्त चीज़ें नहीं आती थी? तो ये मेरे ख्याल से चेयरमैन साहब को अब बड़ा डीपली, जो ठीक है आपकी राय है, बड़ा डीपली जो कसूरवार है, उन्होंने कहा भी था, वॉर्न भी किया था, आप कर लें चेंज, रिव्यू कर लें टीम को। लेकिन वो इतने कॉन्फिडेंस था उनको और टीम पे, जो मेरे ख्याल से बाकी 25 करोड़ आवाम को नहीं था, जो वो 4-5 को था। तो वही वही देख लें अब कि क्या कहें। अगर अभी आपने कहा कि अगर मगर की बात, अभी भी कुछ लोग जो कह रहे होंगे वो प्यार मोहब्बत में हो, क्रिकेट के फैन, वो तो अगर मगर था ही, रहा ही नहीं ना इस बार। तो अभी भी था, कल मैच से पहले भी था, न्यूजीलैंड और बांग्लादेश से मैच से पहले भी था, यहाँ पे भी थे, हम लोग भी कह रहे थे, सब कह रहे थे। लेकिन हम डिजर्व नहीं करते। मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, जिस टाइप की हम लोगों ने क्रिकेट खेली है, जिस अप्रोच के साथ खेली है, कोई इंटेंट लगता, कोई अप्रोच लगती है, वो गोट सही यार, जाएं जाके जिम्बाब्वे और बांग्लादेश और नीदरलैंड से खेलें, ये टीम लेके जाएं और टीम ने बनाना। बिल्कुल सही बात। बासित भाई, जो बुरा हाल हुआ है पाकिस्तान क्रिकेट का एक बार फिर, इस पर आप क्या कहेंगे? मुझे कोई अफसोस नहीं हुआ। इसलिए अफसोस नहीं हुआ कि मैं इस पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का पार्ट रहा हूँ। मैंने अंदर से
बहुत से चेहरों को देखा है और जब मैंने उनकी उस बात पे आवाज़ उठाई तो उन्हें जो करना था उन्होंने कर लिया। अभी आप चेयरमैन पीसीबी की बात कर रहे हैं कि उन्होंने माशाल्लाह बड़े अच्छे ग्राउंड्स बनाए, नो डाउट, लेकिन जनरल तौकीर जिया ने जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के लिए काम होते हुए चेयरमैन पीसीबी जो काम करे ना, वो नंबर 1 थे। उन्होंने पूरे पाकिस्तान में ग्राउंड का जाल बिछाया था। उनकी जो कामयाबी थी उन्होंने पावर्स रीजन को दी थी। उनका बेटा बिल्कुल उनके बरक्स जा रहा है, जुनैद जिया। मैं तो नाम लेता हूँ, जो चीज़ें मैंने देखी हैं गलत है। जहाँ तक क्रिकेट की बात है, अब मैं वो बात करता हूँ अपने पॉइंट ऑफ व्यू से। मैं सिर्फ ये बात कहना चाहता हूँ चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी साहब को कि जी आप जिस वे में आए थे और आपने जो चीज़ें करी थी और जो ग्राउंड्स आपने बनाए, काबिल तारीफ़ है, उसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन 2024 में जब आप वेस्ट इंडीज़ और अमेरिका में जो वर्ल्ड कप हुआ उसमें जब आप हारे तो आपने आवाज़ लगाई थी सर्जरी होगी। जी बिल्कुल। और मैं इस क्रिकेट को सही करूँगा, मैं जिम्मेदार हूँगा, जो उन्होंने बरमला प्रेस कॉन्फ्रेंस में जी बोला। बिल्कुल। वही लोग अभी भी मौजूद हैं, इस वक्त पीसीबी में वही लोग मौजूद हैं। क्या वो लोग सही हैं या हम लोग, हमारे जैसे टीवी पे जो लोग बैठते हैं वो सही हैं? आपके पीसीबी के लोग जो मेंटोर हैं वो टीवी पे आके बातें कर रहे हैं कि नहीं ये चीज़ गलत है, ये चीज़ गलत है, तो इसका मतलब है समथिंग रॉन्ग। सच ये है, आपने क्रिकेट अच्छी करनी है तो आपके जो दाएं बाएं लोग हैं ना, आप पहले उनसे सर्जरी करें अगर आपने क्रिकेट अच्छी करनी है। अगर आप नहीं कर सकते तो फिर मैं यही कहूँगा कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पाकिस्तान क्रिकेट। देखिए मैं यही तो बात कह रहा हूँ कि देखिए करने को बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे आपने कहा ना कि पिछले 3 इवेंट्स हम भूल जाएं उससे पहले की चीज़ें। हुआ तो कभी भी कुछ नहीं ना, तो मुझे तो इस बात पे भी उम्मीद है कि इस बार भी कुछ नहीं होगा। हम यही सारी बातें नहीं होगा, एशिया कप में भी कर रहे हैं। नहीं होगा, किसका नुकसान होगा? पाकिस्तान का। नहीं हो रहा क्या? अभी तक नहीं हो रहा। अब टाइम आ गया है। आप क्या समझते हैं कि जो हाई अथॉरिटीज हैं वो क्या ये चीजें नहीं देख रही? अच्छा मुझे एक बात बताइए, जनरल तौकीर जिया जनरल थे ना, अपनी सीट पे थे, उन्होंने जो डेवलपमेंट लाए वो नजर आई। आपकी अकेडमीज बनी हर जगह। तो अगर नहीं हो सकता तो फिर आप पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पे मार्शल लगा दें। 3 में 7 में आप पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में मार्शल लगा दें। मैं ये बोलता हूँ, चलें 21 में हुआ, 22 में हुआ, 23 में हुआ, 24 में हुआ, कब हुआ? आज तक कभी हुआ तो कुछ भी नहीं। ये सारी चीजें हुई, क्यों नहीं हुआ? 7 में क्या कितनी चेंजिंग हुई? 2017 में आप चैंपियंस ट्रॉफी नहीं जीते? 99 कौन था चेयरमैन? 2003 में नहीं हुआ। प्लेयर सारे एजिंग प्लेयर्स थे, उनको तो जाना ही था। चेंज क्या आपने जो इतने ये जो पिछले 3 इवेंट में जो बर्दाश्त किया है। जो 3 इवेंट कह रहे हैं, कल मैं वो देखे जो हमने स्टैट्स दिखाए आईसीसी इवेंट लास्ट 10 जो आईसीसी इवेंट पिछले 6 सालों में खेले गए 2017 को निकाल के 9 इवेंट में हम कहीं पे भी नजर नहीं आ रहे। कहीं पे नजर नहीं आ तो रहे। किसने पूछा? बासित भाई 17 की बात करें, बासित भाई 17 वाज अ फेरी टेल स्टोरी। 8वें नंबर की टीम आती है और चैंपियंस ट्रॉफी जीत जाती है, प्लेयर्स उसके बीच में यूनाइटेड हो जाते हैं। इट इज वन ऑफ। प्लीज आपके सेटअप को थोड़ी 92 में क्या था? फिर यही सेम चीज 2007 में 2009 में वर्ल्ड कप जीते, क्या था? सेम चीज। अरे लड़कों में दम तो था पाकिस्तान के खेलने के लिए। आपका स्ट्रक्चर उस वक्त भी वीक ही नहीं, स्ट्रक्चर था 18 टीमों का। स्ट्रक्चर हमारा खराब हुआ है 6 टीमें बनने के बाद। स्ट्रक्चर की बात करें, मैं पूरे सेटअप की बात कर रहा हूं। तरीका आपका उस वक्त भी जब नीचे लेवल पे चीज अच्छी होगी तो ऊपर तो आएगा ना यार। 2007 में पहला T20 वर्ल्ड कप हम ही साथ है, फाइनल में खेल पहुंचे। तो अगले इवेंट में क्या किया था पाकिस्तान की टीम ने? वट एवर स्टार्ट अच्छा नहीं था, जीत के आए ना। उसके बाद 8 इवेंट हो गए। देखिए जहाँ तक बासित भाई ने जनरल साहब की बात की है, पाकिस्तान आसानमंद रहे उनका जो उन्होंने डेवलपमेंट की है, जो ग्राउंड बनाए हैं। मैंने अभी जो नकवी साहब की बात की है वो सिर्फ स्टेडियम जो अपग्रेड किए हैं, मैंने वो बात की, उनको बड़ा अप्रिशिएट हम लोग सब ने किया। अब क्रिकेट की तरफ जो उन्होंने वादे किए हुए हैं क्रिकेट को बेहतर करने के लिए, बंदे अच्छे लाने के लिए 3-3 सिलेक्शन कमेटियाँ, 4-4 सिलेक्शन कमेटियाँ आप चेंज कर रहे हैं या कोचेस चेंज कर रहे हैं, उससे चीजें बेहतर नहीं होगी। आपको पूछना पड़ेगा। इम्पोर्टेंट टॉपिक है,
कसम से अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के बोल रहा हूँ, चेयरमैन साहब अंडर-23 बना दें, जितनी भी रीजन्स है ना उनका टूर्नामेंट करा दें ना। 2 साल में पाकिस्तान की क्रिकेट ऊपर गई, अपना नाम हटा दूंगा। चले मैं भी एक बात कह दूं, चेयरमैन साहब को कह दें कि सिलेक्शन होगी 4 डे क्रिकेट और 1 डे से, ना क्रिकेट बेहतर होगी ना आपके प्लेयर्स बनेंगे, तो मेरा कह दीजिएगा कि इसको क्रिकेट का बिल्कुल पता नहीं है। ठीक है, ये 2 बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पे हम आएंगे। फिलहाल आप लिए चलते हैं, वजीर आला सिंध मुराद अली शाह सक्खर में तकरीब से खिताब कर रहे हैं। सिंध हुकूमत और मुराद अली शाह को मिल रही है, लगे कि ये और थी और उन्हें चाहिए कि इसको जल्दी बनाए। इसके साथ साथ जो जहाज पे आना चाहे उनको भी तकलीफ हुई होगी, यहाँ फ्लाइट से खत्म कर दी है। अजान हो जाए मेरे ख्याल। जी, तो डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। जो हम बात कर रहे थे कि ये 2 पॉइंट्स बड़े इंपॉर्टेंट है, इस पे काम करना बहुत जरूरी है। जैसे बासित भाई ने कहा अंडर-23, और आप कह रहे हैं कि अपनी सिलेक्शन का क्राइटेरिया आपको देखना पड़ेगा। जो हम बार बार एग्जांपल देते हैं इंडिया की, क्यों देते हैं? इसी वजह से देते हैं ना। चीजें अब खत्म हो गई हैं, बहुत हमने बातें कर ली हैं। इम्पावर करना पड़ेगा डिपार्टमेंट क्रिकेट को, आपको रीजन क्रिकेट को, उनको डिपार्टमेंट क्रिकेट को कहना पड़ेगा आप अंडर-19 भी खिलाएं, अपॉर्चुनिटी आप बनाएं, अपॉर्चुनिटी यंग लड़कों को जितनी मिलेगी वो मिलेगी। रीजन के अंडर-19 बने, आप सिलेक्शन क्राइटेरिया आप रख दें। मैं आपको 110% अपने एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ, मेरी बात कंप्लीट होने दें आप। मैं आपको कह रहा हूँ आप रख दें कि 4 डे क्रिकेट जो खेलेगा उसके बाद 1 डे क्रिकेट खेलेगा, वो सिलेक्शन में कंसीडर किया जाएगा उसकी परफॉर्मेंस। उसके बाद हम T20 PSL देखेंगे। बाकी आप निचले लेवल पे, क्लब लेवल पे, स्कूल लेवल पे, कॉलेज क्रिकेट अंडर-19 अंडर-15 से खुदाया T20 क्रिकेट ख़त्म कर दे। आप अपनी बेस ख़राब कर रहे हैं। अंडर-23 वो भी बनवाएं टीम, वो PCB खुद 5 टीमें बनाए अपनी निगरानी में, ईमानदार लोगों से। हाँ जी, मुझे पता है, ये बातें सुन के हैरत हो रही है कि आप इस सिस्टम के अंदर रहकर ये बातें कर रहे हैं, जिसमें जब नई हुकूमत आती है तो आपका सिस्टम चेंज हो जाता है। गलत है ना। पहले तो इस पे काम करें ना। मेरे शहजादे, मेरे भाई, हम बोल चुके हैं कि कोई भी गवर्नमेंट आ जाए, जो अब मोहसिन नकवी साहब चेयरमैन बने ना, इनका जो टेन्योर है वो पूरा होने दें। कोई भी बने, रमीज राजा के साथ जाती हुई, नजम सेठी साहब, एक मिनट, नजम सेठी साहब से जाती हुई, जगह साहब के साथ जाती हुई, जो भी बनता है आप उसको पूरा टाइम दें, चाहे वो गवर्नमेंट उसकी हो या ना हो। और सबसे पहले ये रखे ना, इंडिया में देख लें आप, राजीव शुक्ला कौन सी जमात का है? सबसे बड़ी बात तो ये नहीं है ना बासित भाई, आपके यहाँ तो मजाक ये बनता है कि इस जुम्मे कौन सा चेयरमैन आ रहा है, अगले जुम्मे कौन सा चेयरमैन होगा, आपको यही नहीं पता। यार आप काम अच्छा करें। आईसीसी की मीटिंग्स में ये बातें होती थी कि पाकिस्तान की तरफ से इस बार कौन आएगा, ज़का अशरफ की, नजम सेठी, पता नहीं। तो आपके साथ कोई लॉन्ग टर्म बात करेगा कैसे? आपकी बात से तो मैं यही अंदाजा कर सकता हूँ कि 2026 का जो वर्ल्ड कप है ना इंडिया में, पाकिस्तान वहाँ खेलने जाएगा। फिर तो मुझे इस पे कोई हैरत नहीं होगी। मोहसिन नकवी जब तक चेयरमैन है ये ऐसा नहीं होगा। और आप इसकी गारंटी लेते हैं कि तब तक वो चेयरमैन होंगे? इस मुल्क का तो यही नहीं पता ना। सबसे स्ट्रॉन्ग चेयरमैन है यार। नहीं वो है, मैं जिस तरह उनसे मिला हूँ, जिस तरह बात करी है, उन्होंने बोला बासित साहब मैं आपको अथॉरिटी देता हूँ, ये मैं सेनेट से अप्रूव कराऊंगा ये चीज। तो जो बात है वो तो है ना यार। आपको जाना पड़ेगा। आप जो बात की है ना सिलेक्शन की, पहले तो आपने जो बंदे डोमेस्टिक जिनके हवाले की हुई है ना, जो डिसीजन लेने वाले हैं, डोमेस्टिक करवाने वाले नियाजी है ना यार, उनको निकालने। वो उनका क्या काम क्या नाम है उसका पूरा? खुरम नियाजी। मुझे एक बात बताएं, उसका काम क्या है इस क्रिकेट में? आप वहाँ पे कोई क्रिकेटर बिठाएं, आपकी सिलेक्शन कमेटी में आपका सियासी बंदा जो क्रिकेट नहीं खेला हुआ, ठीक है, होना चाहिए, आपने रखना, कोई और जॉब दे दें। आपका स्टैट्स वाला सिलेक्शन कमेटी में मैं समझता हूँ होना चाहिए। स्टैट्स सारे इकट्ठे सिलेक्शन कमेटी में नहीं होना चाहिए, एडवाइजर होना चाहिए। नहीं, सिलेक्शन कमेटी में भी नहीं, वो जाए ग्राउंडों में सारे स्टैट इकट्ठे करके सिलेक्शन कमेटी को दे। यार आप जॉब किसको दे रहे हैं? पाकिस्तान की टीम बना रहे हैं, आप पहले प्रोफेशनल तो बने। एक अंपायर आपने सिलेक्शन कमेटी में लगाया हुआ, उसको हेड बनाए, अंपायरिंग डेवलप करें यार, अंपायर डेवलप करें। पाकिस्तान का इतना नाम रोशन किया उन्होंने जो भी किया। इनसाइड स्टोरी जी, अभी कौन सा कप हुआ है जो लास्ट हुआ है? नेशनल चैंपियंस कप फैसलाबाद में। उसमें फैसलाबाद में हुआ है। हाँ, नहीं उस सामान का नहीं कहिएगा लेके जाने का जी। उसमें क्या हो गया, मैं इतना भी नहीं हूँ। उसमें सेलेक्टर अपना अलीम डार साहब ने बोला
یہ جتنی بھی رپورٹس ہیں نا امپائرز ہو یہ سب آپ یہ گروپ بنایا اور اس میں مجھے بھیجیں گے. 5 منٹ بعد پی سی بی کی طرف سے آرڈر آیا کوئی ضرورت نہیں ہے, کوئی علیم ڈار کو وہ نہیں بھیجے گا, ویڈیوز اور رپورٹس کوئی نہیں بھیجے گا. تو یہ تو حال ہے ان سلیکٹر کا. وہ دیکھیں نا ان کا کام, ان کا کام نہیں ہے نا, وہ ان کی لائن نہیں ہے, وہ لائن کراس کر رہے ہیں. وہ سلیکشن کمیٹی تو وہی تو کہہ رہے ہیں غلطی ہے, وہ تو سلیکٹر, میں وہی تو ہم لوگ کہہ رہے ہیں پی سی بی کو امپائروں کا ہیڈ بنانا چاہیے کہ آپ ہمیں نئے امپائر ڈیولپ کر کے دیں. جو ڈومیسٹک کرکٹ میں اتنے ایشو ہیں امپائرنگ کے, آپ ادھر ان سے کام لیں. آپ قسم سے ہنسی آتی ہے جو امپائرنگ میں دیکھتا ہوں. پاکستان کے 3-4 لوگ ہیں جن کے فیصلے سے پتہ چلتا ہے فیصلہ دے رہے ہیں, جس میں یہ احسن رضا وغیرہ جو ہے نا, آصف یعقوب, ایک بچہ عمران جاوید, راشد ہے, فیصل افریدی ہے, عمران ہے, ذوالفقار جان ہے, یہ اچھے امپائر آئے ہیں. میچ ریفری دیکھے کتنے زبردست ہے, ینگ ہے, بلال ہے, شیخ کیا نام ہے, آفتاب, اقبال شیخ ہیں, اتنے زبردست تھا ایک ندیم, وہ لاسٹ ایئر ہے ان کا. لیکن میں کہہ رہا ہوں یہ میچ کو اتنا زبردست کنٹرول کرتے ہیں, کھلاتے ہیں. لیکن صحیح ہے, پاکستان میں افتخار لڑکا ایک ہے میچ ریفری, وہ اس میں دم ہے. کیونکہ دیکھو دم پتہ کس بات کا, وہ بڑے ناموں کو لا کے حساب سے چلائے تو دم ہے. اب جیسے میں مثال دیتا ہوں, کامران اکمل پاکستان ٹیم کا بیٹر ہے اور میں بولوں یار ذرا سویپ کی پریکٹس کرنی ہے, کامران بولتا ہے نہیں جی مجھے یہ شاٹ نہیں مارنا, تو میں فیل ہوں اس میں, کامران فیل نہیں ہے. میں بولوں نہیں جناب آپ میں کرنا ہے, ٹھیک ہے, ایسے بندے چاہیے. یہاں لیتے ہیں ایک بریک سے واپس آئیں گے, ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. Glad to have you back to our special transmission. آج چیمپئنز ٹرافی میں مقابلہ ہے آسٹریلیا اور ساؤتھ افریقہ کا راول پنڈی میں, اور آپ نے خود دیکھ لیا ہوگا ٹائم تھوڑا سا ڈیلے ہو گیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے تو بارش ہو رہی تھی, ابھی بھی ڈرزل ہو رہی ہے, ہلکی بارش وہاں جاری ہے, اس لیے آپ لائیو مناظر دیکھ سکتے ہیں. کورز ڈلے ہوئے ہیں تو آبویسلی ٹاس تاخیر کا شکار ہے. تو ساؤتھ افریقہ کی قسمت ایسی ہے کہ نارملی ان مہینوں میں بارشیں نہیں ہوتی ہیں یہاں پہ, لیکن ابھی ہو رہی ہے کیونکہ ان کا تو آپ کو پتہ ہے یہ چلتا رہتا ہے آئی سی سی کے ایونٹس میں. باسط بھائی, ساؤتھ افریقہ آج کے میچ میں بارش اگر ہو جاتی ہے, میچ نہیں ہوتا, تو یہ کیا کہیں گے اس کو آپ, ان کی لک ایسی ہے آئی سی سی کے ایونٹس میں؟ یہ تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے بارش, لیکن جس طرح انہیں چوکر بولا جاتا تھا نا, یہ جہاں پہ بھی میچ کھیلے نا وہاں بارش ضرور ہوتی ہے. یہ صحرا میں بھی کھیل لینا, دعا ہے کراچی میں کھیلنے, کراچی میں بھی بارش ہو جائے. لیکن پنجاب میں آج کل بارش والے موسم میں ہو رہا ہے, بارش ہو رہی ہے. آسٹریلیا انگلینڈ کے میچ سے پہلے 2 دن بارش ہوئی ہے, اس ہیپن. لیکن ٹیم اس دفعہ جان ہے افریقہ کی ٹیم میں جان ہے, بیلنس بہت تگڑا ہے. لیکن چھوٹا میچ ہوتا ہے, کس کو ایڈوانٹیج ہوگا یہ دیکھیں گے. اگر نانا ہوا دونوں کو میچ افغانستان کے ساتھ, ایک کا میچ آسٹریلیا کا رہتا ہے افغانستان کے ساتھ, وہ کیا کریں گے سب کو پتہ ہے کہ کیسے رن ریٹ کو مینٹین کرنا. ساؤتھ افریقہ بھی لاسٹ میچ میں انگلینڈ کے خلاف پھر جان مارے گا, تو وہ بڑا کانٹے داری گروپ بن جائے گا. یہی جو ایکسپیکٹیشنز تھی اس چیمپئنز ٹرافی پہ, سب اس پہ پورا اتر رہے ہیں. سب کو پتا تھا یہ گروپ آف ڈیتھ ہوگا, اس میں بڑی مارا ماری ہوگی. اس گروپ میں انڈیا اور نیوزی لینڈ بہت اسٹرانگ تھے. ایشین ٹیموں میں صرف انڈیا ہی ہے سیمی فائنل کے لیے, باقی تینوں باہر ہوں گی. لیکن 2 تو ہو گئی ہیں. ایشین ٹیم میں ایک اور آ جاتی نا, سری لنکا, انہوں نے بہت اچھا کھیلا. وہ اچھی ٹیم جے سوریا نے اور اسلنگا نے جو بنا لی ہے نا, وہ بڑی زبردست بنا لی ان کی وائٹ بال کرکٹ میں. آپ دیکھیں آسٹریلیا سے بھی جیتے, انڈیا سے بھی جیتے, ویسٹ انڈیز سے بھی جیتے ہیں. ایک وہ ٹیم نظر آ رہی ہے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ چیمپئنز ٹرافی میں 10 ٹیمیں کر لیں, کیونکہ اگلی چیمپئنز ٹرافی میں مجھے نہیں لگ رہا ہماری ٹیم ہوگی جس ٹائپ کی ہم لوگ نہیں چیمپئنز ٹرافی ہوگی اگلی دفعہ. سوال ہے, ایک سوال ہے تو کیا 8 ٹیموں میں ہم ہوں گے؟ نہیں, میں وہی کہہ رہا ہوں جس طرف ہم جا رہے ہیں, جس ٹائپ کی کرکٹ کھیل رہے ہیں, باقی ٹیمیں بہت آگے چلی گئی ہیں. آپ دیکھیں کہ ہمیں بڑی پرابلم ہوگی, ہمیں ویسٹ انڈیز اور سری لنکا سے اب جیتنے کے لیے پتہ نہیں کیا کچھ کرنا پڑے گا. بنگلہ دیش جیسی ٹیم سے اگلا میچ ہے, اب دیکھیں کتنا وہ ٹف ٹائم. دیکھیں باتیں تو کرکٹرز یہ والی کر رہے ہیں, تو مایوسی پبلک میں بھی بہت زیادہ, ایک مایوسی کی لہر دوڑ گئی ہے. اور افسوس اس بات کا ہے کہ 29 سال بعد چیمپئنز ٹرافی پاکستان آئی اور 5 دن میں ہی
ہوسٹ ٹیم جو ہے وہ باہر ہو گئی اور بنا کوئی میچ جیتے. اب تک پاکستان نے اپنا اکاؤنٹ بھی نہیں کھولا, تو اوبیسلی ڈس اپوائنٹمنٹ تو بہت زیادہ ہے. آئیے آپ کو دکھاتے ہیں یہ رپورٹ. قوم کے دل ٹوٹے ہیں اور امید پھر بندھے گی, پھر جیتے گی ٹیم. یہ تو آنے والا ٹائم ہی بتائے گا, لیکن ابھی آپ بات کر رہے تھے نا کہ چیمپئنز ٹرافی پہ کیا ہم پہنچ پائیں گے یا نہیں. آئی سی سی جو ہے نا وہ بچہ نہیں ہے, وہ بغیر پاکستان انڈیا کے میچ کے کوئی ایونٹ نہیں کرائے گا. یہ میرا یاد رکھنا. اگر 8 والی ٹیم پاکستان 12ویں پہ آئے گی تو 12 ٹیمیں ہو جائیں گی. یہ مذاق نہیں کر رہا ہوں, براڈ کاسٹر نہیں مانے گا. آپ نہیں سمجھ رہے, ہم تو آگے کی بات اس لیے بولتے ہیں, پیسہ اس میچ میں ملتا ہے, بنتا ہے. چیمپئنز ٹرافی نہیں ہوگی, پھر کچھ اور ہوگی, کچھ اور نام دے دیا جائے گا. 8 ٹیمیں ہیں, 10 ہیں, تو وہی آئیں گی نا. اگر پاکستان نہیں ہوگا نام اور دے دیا جائے گا. اور جہاں تک بات ہے, ابھی شاہد بھائی کی ہم آواز سن رہے تھے کہ سورج کی بات کر رہے تھے, دوسرا سورج نکلے گا. سورج تو وہی روٹین میں نکلے گا. دیکھو پلاننگ ہوتی ہے نجیب صاحب. 152 جب ہم نے 10 وکٹوں سے ہرایا تھا نا انڈیا کو, تو اسی خواب میں ہم ابھی تک تھے, ہرا دیں گے ہرا دیں گے ہرا دیں گے. انہوں نے کیا کرا, انہوں نے تیاری کری. وہ ان کا جو تھنک ٹینک ہے نا, وہ بیٹھا کہ ہم نے دنیا کی کرکٹ پہ کس طرح قابو کرنا ہے. انہوں نے وہ چیز کری. نیوزی لینڈ سے ابھی ٹیسٹ سیریز آ رہے, آسٹریلیا سے آ رہے. کوئی سوچ سکتا تھا یہ ٹیم اس طرح پرفارم کرے گی, اتنی انڈر پریشر ٹیم. انہوں نے اپنے گروپ کو بنایا, بیٹھ کے بات کری. ہمارے والے کیا بیٹھے ہوئے ہیں ابھی؟ ہمارے والوں کو تو یہ نہیں پتا کہ ہماری ٹیم کیا کھیلے گی اگلے میچ میں. سوچ ہی نہیں ہے. سوچ ہونی چاہیے آگے کے لیے. ہم سوچتے نہیں ہیں, ہم تو پسند ناپسند پہ کر رہے ہیں. بھائی آئی سی سی کے ایونٹس میں ہندوستان کی پرفارمنس دیکھ لیجئے آپ. کیوں 2023 کے ورلڈ کپ میں صرف فائنل ہارے, 2024 میں ان بیٹن چیمپئن بنے, ابھی بھی ان بیٹن چل رہے ہیں. بھائی سوچ ہے نا, یعنی یہ لگاتار ایک میچ ہارے. آپ کو ان کے سیکٹری کا نام پتا ہے, آپ میڈیا سے آپ کو پتا ہوگا. راجر بنی کرکٹر ہمیں پتا ہے, راجیو شکلا بہت پرانا انسان, باقی کسی کا ان کا بیٹنگ کوچ کا پتا ہے آپ کو. صحیح کہہ رہے ہیں آپ. ہم نے تو اتنا وہ دیکھیں, ہم لوگ ایکچولی نا ہمارے پلیئر سے زیادہ نا ہماری مینجمنٹ زیادہ ہائی لائٹ ہو رہی ہوتی ہے, میڈیا پہ آ رہی ہوتی ہے. منٹ بعد پریس کانفرنس, اب اینٹ یہ لگ گئی ہے, اب پلر یہ بن گیا ہے, اب گراؤنڈ میں یہ گھاس لگ گیا ہے, یہ کمپنی اب کانٹریکٹ لے رہی ہے. خدایا ان چیزوں سے نکلیں, آپ کرکٹ کی طرف دھیان دیں, اپنے سسٹم کی طرف دھیان دیں. جو بندے آپ نے رکھے ہوئے ہیں وہ کمروں میں بیٹھنے کے لیے نہیں رکھے ہوئے, آپ نے ان سے کرکٹ کے کام لینے ہیں. گراؤنڈ میں آئیں گے نہیں, دیکھیں گے نہیں کرکٹ کس ٹائپ کی ہو رہی ہے, کیا فیسلٹی ہے, کن گراؤنڈوں میں ہو رہی ہے, تو پہلے تو آپ اس طرف دھیان دیں. اور دوسرا آپ دیکھیں کہ یہ آپ کا جو پریمیئر ٹورنامنٹ ہے, جو آپ کی ڈومیسٹک ہے, جس سے آپ نے پلیئرز نیکسٹ سٹیپ اس کا انٹرنیشنل کرکٹ ہے. آپ حالت دیکھیں نا جا کے گراؤنڈوں کی, آپ توبہ کریں کہ یار یہاں پہ تو کلب کا کیا اسکول کا میچ نہیں ہو سکتا جیسی گراؤنڈوں میں کروا رہے ہیں میچز. فارمیلٹی پوری کرے, کیونکہ اس کرکٹ کی ویلیو ختم کر دی ہوئی ہے. اس کرکٹ کی ویلیو ہوتی ہے اسٹرائک فورس کا کیمپ نہ لگتا, آپ این او سیز نہ دیں, کچھ اور ہے. اس کو اگر آپ اس کو ویلیو دیں گے تو آپ کی ٹیم بنے گی, پلیئرز بنے گے. ٹھیک ہے, یہاں لیتے ہیں ایک بریک, کہیں مت جائے گا, ول بی رائٹ بیک. Glad to have you back once again to a special transmission. اور جیسے کہ آپ سب کو پتا ہے کہ بارش ہو رہی ہے ہلکی ہلکی راول پنڈی میں, تو آسٹریلیا اور ساؤتھ افریقہ کا میچ جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہے. اب تک ٹاس نہیں ہو پایا. اسکرین پر لائیو مناظر آپ دیکھ رہے ہیں, کورز ڈلے ہوئے ہیں, پانی باہر نکالنے کی کوششیں جاری ہیں. یہ میچ کتنا امپورٹنٹ ہے اس گروپ بی کے لیے کامران؟ بڑا امپورٹنٹ ہے دونوں ٹیموں کے لیے. جو جیتے گا وہ کوالیفائی کر جائے گا سیمی فائنل کے لیے, اور دونوں ٹیمیں بڑی بیلنس ہے. پھر میں بولوں گا آسٹریلیا کی وہ بولنگ لائن اپ نہیں ہے جو ساؤتھ افریقہ کی ہے. بیٹنگ بھی ہے, بالنگ بھی ہے. صرف وہ آسٹریلین ٹیم مار کھا رہی بالنگ پہ, اور بیٹنگ پہ وہ میچ جیتیں گے جیسے پہلا میچ انگلینڈ کے خلاف جیتیں گے. اس بار مجھے لگ رہا ہے یہاں پہ تھوڑا سا شاید تھوڑی سی سمجھ آ گئی ہو, غلطیاں کم کریں, کیونکہ ایسی ٹیمیں کم بیک بڑا اسٹرانگلی کرتے ہیں, ایک چیز پہ غلطی کرے تو ڈیفینیٹلی وہ بالنگ کو تھوڑا سوچیں گے, تھوڑا اسٹرانگ کریں گے. اور بیٹنگ تو ہے ہی ہے,
تو لیٹ سی کہ اگر میچ شروع ہوتا ہے تو ساؤتھ افریقہ کی بیٹنگ لائن اپ کو کتنا سکور بنانے دیتے ہیں. بڑی اچھی بالنگ کرنی پڑے گی اس ٹیم کے خلاف. لاسٹ اوور مانس لبو شانی سے نہیں ہو سکتا. صحیح بات ہے. آپ باسط بھائی آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ انگلینڈ اور افغانستان کے لیے میچ ہونا ضروری ہے. انگلینڈ اور افغانستان کے لیے آج کا میچ ہونا ضروری ہے. ان دونوں کا کیا کریں؟ ایک پوائنٹ ملتا ہے تو انہیں ایڈوانٹیج ہو جائے گا. آج لوگوں کو بڑی ایکسائٹمنٹ تھی. اٹ وڈ بی کلاسن ورسز میکسویل. لوگ یہ دیکھنا چاہ رہے تھے. اچھا کیوں؟ کلاسن ورسز میکسویل اس سے پہلے اوپنرز بھی آتے ہیں. ہاں نہیں لیکن ان کو وہ جو ذرا پاور ہٹنگ, وہ ذرا مزیدار چوکے چھکے. یہ کل جو میچ دیکھا نا نجیب, جس طرح کی پچ تھی, پچ جو بنی ہے وہ لاہور میں ہی بنی ہے. لاہور ہی ہے, پاٹھا پچ. یہ پچ بالرز کو سوٹ کرتی ہے. آج بھی, کل بھی کرا, آج بھی کرا. اور کل جو ناہید رانا نے اپنی پہلی وکٹ لی ہے نا چیمپئنز ٹرافی میں, ولیمسن کو 148 کی پیس سے بال کرا ہے اس نے. بٹ چلتے ویک اپ کال ہے پاکستانی بیٹرز کے لیے. صحیح بات ہے. چلتے چلتے صرف ہاؤ گڈ واز رویندر جڈیجا. کیا زبردست, سوری رچن رویندر جڈیجا, اور وہ ہاں کہہ رہے ہیں. تو ہم نے تو وہی ذہن میں نا, جو ذہن میں وہی ہے. کیا بیٹنگ کی ہے, 2 وکٹیں گری ہوئی ہوں اور اس کے بعد آ کے بندہ ایسا کھیل جائے جو کہ ایک انجری سے منہ پہ بال لگی ہوئی ہے واپس آیا. یہ بالکل ایسے ہی ہے. اور کلاس تو اس نے دکھا دی تھی 2023 ورلڈ کپ. بالکل ایسے ہی. اور کیا کمال کا, دیکھیں اوپن ہی نمبر 4 پہ آیا اور کوئی 2 ویک کے بعد آیا اور ٹھک کر کے 100 کر دیا, میچ جتوا دیا. یہ ہے پروفیشنل, یہ ہے پلیری, یہ ہے دلیری. ون ورڈ, پاکستانی بیٹرز کو, ٹاپ 6 بیٹر کو رویندر کو دیکھنا چاہیے. کس کو دیکھیں بھائی, میں تو مثال دے سکتا, ہم سے تو نہیں سیکھ سکتے. 5 بجے ہم اور بتائیں گے کس سے سیکھنا ہے. 5 بجے پھر جی بالکل ہے. 5 بجے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.